अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ वलीद रियाद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। सबसे पहले हम खराज तहसीन पेश करेंगे इकरार भाई को, जिस तरह उन्होंने डट के मुकाबला किया। हक खतीब को मैं तो कहूँगा जिस तरह उन्होंने नंगा किया और जिस तरह उसका मकरू चेहरा बेनकाब किया है, उसको वाकई उनको खराज तहसीन बनती है। उन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर वहाँ पे गए और वाकई कुछ भी हो सकता था, क्योंकि वहाँ पे गए हैं और प्लांटेड और पेड लोग मौजूद होते हैं और वाकई ये प्लांटेड है, इसमें कोई शक नहीं है। वहाँ उनके साथ कुछ भी हो सकता था, क्योंकि मजहब के नाम पे लोगों को इश्तियाल दिलाना कोई बड़ा काम नहीं है। लोग लोग जो है फनेटिसिज्म, जुनूनी अकायद, इन चीज़ों में आ जाते हैं। लोगों को कहें कि वो किसी की जान ले लेंगे मजहब के नाम पे, मजहब जो है ये फौरन लोग इस चीज़ पे रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं। उन्होंने अपनी जान की परवाह नहीं की और सच को सामने लेके आए हैं, उसके मकरू चेहरे को बेनकाब किया है। वाकई खराज तहसीन है और बनती है। सबसे पहली बात यह है कि उन्होंने उन्होंने जाके वहाँ पे बड़े मासूमाना सवालात किए कि उन्होंने पूछा, ये जो आप उनके आप जो अल्लाह का वली आप कहते हैं, ये आपको करामात कब से आपको नाजिल हुई हैं? ये करामात कब से हैं? ये जो आप दम और ये पता नहीं इस तरह करके ये जो करामात है, ये चेन निकालना है कि लड़की को 4 या 5 बार चेन निकालना उसकी आंख से, ठीक है, शोबदेबाजी है कि लड़की के साथ बार बार है कि उसकी आंखों से चेन निकालना, मोती निकालना। भाई इस तरह की ये जो आपका दम है, ये जो आपका दम करते हो या यकदम करते हो, आप उसकी आंखों से सोने की चेन निकालो, हीरे के मोती निकालो, हीरे निकालो उसकी आंखों से, और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप दिनों में, बल्कि आप एक काम करो, जैक किंग के साथ मिल जाओ, वो आपको बताएगा, वो उसके पास भी बड़े अच्छे अच्छे ट्रिक्स हैं, डॉलर में कमाओ। यहाँ यहाँ पे कुछ भी नहीं बड़ा होगा। मौलाना नासिर मदनी ने उन दिनों में बड़ी अच्छी बात की कि कोरोना वायरस इतना आया हुआ है, आप चाइना की तरफ फिक्र करें, ठीक है, शुफ शुफ करें और लोगों का इलाज करें। आज भी कंट्री में बेतहाशा जो है लोग हॉस्पिटल्स में बेतहाशा पड़े हुए हैं, पूरे मुल्क में स्पीकर लगा देते हैं, आप वहां से दम करें, लोग जो सही हो जाएंगे। ये जो आप शुफ करते हैं, इनकी वजह से इलेक्शन चेंज हो गया है, रात को कुछ रिजल्ट कुछ थे, ये इधर के उधर हो गए हैं, पता नहीं क्या किया उन्होंने। खैर, ये एक अलग टॉपिक है। उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की। उन्होंने क्या भाई, आप वहाँ पे लोग नारेबाजी और ये चीजें करना शुरू हो गए हैं। वो अब कहते हैं, पहले कहते थे मैं अल्लाह का वली हूँ, तो बाद में कहते हैं अल्लाह का वली नहीं हूँ। ये जब इकरार में पहुंचे लेने के लिए आए हैं, बड़ी अच्छी कि हम तो बड़े जो है हम बहुत अच्छा वेलकम करते हैं, बड़ी ये चीजें शो करवाई, लेकिन लोगों को तो पता है। अब तो सादा लोगों को समझाने के लिए ये चीजें की हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला के जो वली हैं उनके पास करामात है, ये ट्रिक्स हैं, ये ट्रिक्स हैं। अब देखें, एक लड़की की आंखों से बार बार चेहर निकालना, अब हुआ ये कि इकरार भाई ने कहा कि एक बार तो चलो चेहर निकाल ली, अब दूसरी बार निकाल के दिखाओ। वो लड़की 20-25 मिनट कहीं पेन में रही, मतलब ये काम इतना आसान नहीं होता, ये पेन होती है इससे अच्छी खासी। वो दोबारा मतलब चीजें करती रही, कोशिश करती रही, फिर वही उन पे उनको बुरा भला कहना शुरू कर दिया उन्होंने। इकरार भाई ने चीजें सिंपल की, उन्होंने कहा भाई आप इस तरह करो, इमाम मशाइख को, ठीक है, आप अपनी मर्जी के, ठीक है, स्कॉलर्स पकड़ लें, ये उनको बताएं, वो पेशेंट्स ले आए, कहीं से भी ले आए, आप उनको सेहतयाब कर दो। लेकिन क्या वो कैसे हो सकते थे? जब चीजें ही प्लांटेड है तो कैसे होना था? ये पैसे कमाने के तरीके हैं, ये चीजें करने के तरीके। आप एक बंदा व्हील चेयर पे आया है तो एकदम खड़ा हो गया, ये कैसे मुमकिन है? एक उसकी तबीयत, मतलब इतनी देर से उसकी तबीयत नहीं सही है, ना साजगार है, और एकदम से खड़ा हो गया है, तो ये चीजें तो पॉसिबल नहीं है। अच्छा, आयत पढ़ के सुना दो। अब आयत कहाँ से आई? बिस्मिल्लाह। उन्होंने पूछा, ये जो आप दम और ये जो यकदम करते हैं, ऐसे ऐसे पता नहीं क्या मतलब, ये जो आप दम और यकदम करते हैं, ठीक है, तो ये पढ़ते क्या हैं आप? हमें हमें भी बता दें। आप अल्लाह ताला का कलाम है ना, आप कुरान पाक पढ़ते हैं, तो इसमें कुरान पाक बताना कि मैं क्या पढ़ता हूँ, इसमें तो कोई गुनाह नहीं है। अब मुझे वो जो है खतीब साहब को वो भी नहीं पता, वो भी नहीं बताना, मैं नहीं बता रहा। अब बताते क्या? अब बताते तो वो अगर कुछ पढ़ते हो तो, ये जो ये सारी ट्रिक्स हैं, ठीक है, वो ट्रिक्स करते थे, अब वो रिवील हो रही थी चीजें, अब वो बताना नहीं चाह रहे थे। तो होता भी यही है कि पेशेंट की, जब कोई भी पेशेंट होता है उसकी तबीयत ज्यादा खराब हो जाती है, फिर डॉक्टर की तरफ भागते हैं, पहले दम और इन चीजों की तरफ लगे रहते हैं। अब वहां पे फिर रिकवरी के चांस भी नहीं रहते। नो डाउट जिंदगी मौत सारा कुछ अल्लाह ताला के हाथ में है,
لیکن یہ سارا جہلیت ہے، یہ سارا یہی چیزیں ریویل کی ہیں اقرار بھائی نے، کہ اقرار بھائی نے پوچھا کہ آپ نے دم میں آپ کیا پڑھتے ہیں، اب یہ نہیں پتا ان کو، اب مطلب کہ چیزیں پتا، جب آپ کچھ پڑھتے ہوتے تو پتا ہوتا، ظاہر سی بات ہے۔ دیکھیں کرامت اور جو کرتب ہے نا، ٹرکس اور چیز ہے، کرامت اللہ تعالیٰ کے ولی جو تھے ان کے پاس چیزیں تھی نو ڈاؤٹ، اب وہ ان کو ان چیزوں سے گھر جو بنے ہوئے ہیں، یہ آپ نے محل بنائے ہوئے ہیں، پھر جو اللہ کا ولی ہوتا ہے اس کو ان چیزوں سے نہیں ہوتا کچھ بھی، وہ ان چیزوں سے بالکل بے خبر ہوتا ہے۔ سادہ لوگ ہیں ہم لوگ، ٹھیک ہے، یقین کر لیتے ہیں کہ پتہ نہیں کوئی الگ سی جن کی ٹائپ ہے، جو آنکھوں سے چین جو نکل رہی ہے، یا جو ان کے اندر جن ہے ان کی کوئی پتہ نہیں کیا ٹائپ ہے، لیکن اگر پیشنٹ واقعی ہی کوئی پیشنٹ ہے تو وہ صحیح کیوں نہیں، صحیح کیوں وہ کیوں اتنی بار جو وہ لڑکی کی آنکھوں سے چین نکال رہے تھے وہ صحیح کیوں نہیں ہو رہی تھی، وہ کیوں بار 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 ان کے پاس آ رہی تھی، وہ صحیح ہو جانا چاہیے۔ آپ اقرار بھائی نے کہا تھا نا، وہ تو پیشنٹس بھی ساتھ لے کے گئے ہوئے تھے، ان کو آستانے کے اندر نہیں آنے دیا، اب اگر اتنے ہوتے تو آستانے کے اندر آنے دیتے، پتا تھا چیزوں کو صحیح کر دیتے، اب ہاسپٹل چلے جائیں ان کے ساتھ، انہوں نے بات کی ہے یہ والی، ویسے بھی دیکھیں ہاسپٹل چلے جائیں ان کے ساتھ، جہاں پہ وہ پیشنٹ ہیں وہاں پہ ان کو صحیح کریں، تو جو دم اور یہ جو یکدم کرتے ہیں یہ وہاں پہ جا کے کریں، چین نکال لیں چین وہاں پہ سونے کی نکال لیں، بھائی آپ لوگ کچھ اس طرح کی چیزیں کریں، ملک کا قرضہ بھی اتارنے کا طریقہ بتائیں، یہ تو پتہ نہیں کیا کیا ہو گیا ہے ان کو، قرضہ اتارنے کا آپ کے پاس اتنے اچھے خاصے طریقے ہیں تو بتائیں ان کو، ٹھیک ہے، بے نقاب کیا ان کو، یہ تو بڑا اچھا کیا انہوں نے، اور پتہ نہیں کیا کہ اقرار بھائی نے پیسے لیے ہوئے بے نقاب کرنے کے، اب آپ کو آپ کو نالج ہی نہیں ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، تو آپ الزام لگانا شروع کر رہے ہیں کہ یار اقرار بھائی نے یہ بھی کیا ہوا ہے، اقرار حسن نے یہ بھی کیا ہوا ہے، وہ بھی کیا ہوا ہے، تو انہوں نے صرف بتایا ہے کہ ہم اتنے سادہ ہیں کہ ہم عام باتوں پہ یقین کر کے، کچھ ٹرک وہ ہوتا ہے کہ جس کا عام بندے کو پتہ نہیں ہے، اس کو بھی ٹرک ہی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کرامت کہ عام بندے کی سمجھ میں آ جائے، عام بندے کی سمجھ میں، اب آپ بڑی چیزیں آپ نے دیکھی ہوں گی کہ وہ عام بندے کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی، وہ سارے کے سارے ٹرکس ہوتے ہیں، کرامت اس طرح کر کے کرامت نہیں ہے، بالکل بھی کرامت نہیں ہے، تو برائے مہربانی آپ ان لوگوں کی باتوں پہ نہ آئیں، آپ اپنے پیرنٹس کو کہیں، اگر آپ کے پیرنٹس ہیں آپ ان کے اپنے پیرنٹس کو کہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ دعا مانگیں، جو پیر آپ کے پیرنٹس ہیں وہ کوئی بھی نہیں ہو سکتا، آپ کے پیرنٹس آپ کے لیے دعا مانگیں، آپ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ دعا مانگیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کی قبول ہو، وہی آپ کے لیے سارا کچھ ہے، یہ پیر یہ ان چیزوں کا پیچھا چھوڑ دیں، یہ صرف پیسے کماتے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ نے سننی ہے، قرآن پاک پڑھے اور یہی سارا کچھ ہونا ہے، تو ان کی باتوں میں نہ آئے، یہ چیزیں اقرار بھائی نے ریویل کی ہیں کہ ہمیں اتنی سمجھ آ جائے، ساری شعبے بازی کی ہے اس نے، کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا ایکچولی کہ وہاں جاتے جا کے سیپریٹ ہو کے کچھ ان کے سوالات ہوتے، کچھ ان کے سوالات ہوتے، تو اگر وہ سچے ہوتے تو ان کے سوالات اٹھا کے تو ان کو آنسر کرتے، لیکن اوبیسلی سچے تو تھے نہیں، تو آنسر کرنا کس طرح آنسر کرتے، آنسر کرنے ہی نہیں تھے انہوں نے، تو وہاں پہ فوراً سے رائے، تو وہاں آستانے پہ چلے گئے اقرار بھائی، تو رائے اقرار ان کو ملا نہیں کوئی بھی، پھر وہاں سے وہ کس طرح وہ بھاگ نہیں سکتے تھے، اس طرح سے پھر وہ لوگوں کو اشتعال دلایا، فوراً سے فنیٹسزم، لوگوں کو اشتعال دلایا، نعرے بازی اور یہ چیزیں کرنی شروع کر دی، سچے ہوتے تو یہ چیزیں نہ کرتے اوبیسلی، لیکن یہ ہے کہ پہلے بھی لوگوں کو کچھ حد تک پتا تھا، لیکن اب لوگ جو ہیں وہ چیزیں کافی حد تک سمجھ گئے ہیں کہ انہوں نے بے نقاب کر دیا ہے، لوگ سمجھ گئے ہوں گے، اب اللہ سے ڈائریکٹ مانگیں، آپ سے درخواست یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگیں، بے تحاشا مانگیں، خوب مانگیں، اور اللہ تعالیٰ سننے والا ہے، وہی عطا کرتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔